Assalamu alaikum, CPS ladies. I welcome you all to the final day of the Ramzan of 2024 and Eid Mubarak to all of you. And the message from the CPS International is on this blessed occasion, let us express gratitude to the Almighty for His infinite blessings. May this event be a time of reflection and renewal, guiding us towards a path of righteousness and spiritual growth. May our training in Ramadan instill in us God consciousness and inspire us to live a God oriented life. I invite Aisha Yusra to start the prayer. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. Rabbi shari sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. या अल्लाह रब्बुल आलमीन, या हमारे खालिक, या हमारे मालिक, या हमारे राज़िक अल्लाह ताला, तू दुआओं को पॉइंट ऑफ रेफरेंस से करना बहुत पसंद करता है। अल्लाह ताला, जब एक गरीब बेचारा राज की दरबार में जाके उनको तारीफ करके जो मांगना मांगने से जरूर वो राज उनकी जो होश, उनकी जो अंदर की फीलिंग है जो होश में आएगी, वो बेचारे गरीब को जो मांगे उससे ज्यादा देगा। अल्लाह ताला, मैं आज के दिन वो पॉइंट ऑफ रेफरेंस से आपसे दुआ मांगने की तैयार में हूँ हम सब। अल्लाह ताला, और एक हदीस है कि खुदा इस उस बंदे के गुमान के साथ है। अल्लाह ताला, जैसा गुमान रखना हम सबको मालूम नहीं है, जैसी गुमान रखने से तेरी मगफिरत हासिल होगी, तेरी गुर्बत हासिल होगी, तेरी अबदी जन्नत में दाखिली मिल जाएगी, वैसी गुमान तेरे साथ रखने की रास्ते हमारे सबके लिए खोल दे। अल्लाह ताला, तेरे से मांग के कभी हम लोग मायूस नहीं हुए हैं और नहीं होने वाली है। अल्लाह ताला, तू दुआओं को सुनने वाला है, तू दुआओं को कबूल करने वाला है। अल्लाह ताला, मौलाना साहब की ये जो रोशनियां है हमारी जिंदगी में मिली हुई है, अल्लाह ताला, मौलाना साहब के जरिए से हम सब तेरी मारिफत में और तेरी दावा का काम में छोटी छोटी स्टेप ले लेके बढ़ते जाते हैं अल्लाह ताला, लेकिन ये बढ़ना तेरी अब्दी जन्नत के लिए बराबर नहीं है। अल्लाह ताला, हम सब गुनहगार हैं, हम सब खताकार हैं। अल्लाह ताला, जो हमारे अंदर कैफियत है वो यही है कि तेरी मगफिरत हासिल करें, तेरी अबदी जन्नत में दाखिल हो जाए। यही एक मोमिन के लिए कैफियत बनती है। अल्लाह ताला, इस महीने सब जितने गुनाह करे, जितने कमियां करे, उस सबको माफ कर। और अल्लाह ताला, तू माफ करने वाला है। तुम हर एक सूरा में, हर एक वर्ष में तू यही बोला कि मैं माफ करने वाले हूँ, तू मायूस में मत पड़ना। अल्लाह ताला, तेरी कुदरत के साथ, तेरी रहमत के साथ हम सब उम्मीद रख के यही दुआ करते हैं। अल्लाह ताला, हम सबको मारिफत वाली जिंदगी अता कर, हम सबको अच्छे से अच्छे इस नई जमाने में, सोशल मीडिया के जमाने में हर तरह की अपॉर्चुनिटीज को अवेल करके तेरी दावत की काम करने की तौफीक दे। अल्लाह ताला, हम सबको सेहत और आफियत वाली जिंदगी अता कर। अल्लाह ताला, हम सबको हर डिस्ट्रैक्शन से बचा, हर नुकसान से बचा। अल्लाह ताला, जैसा तूने रखने को पसंद करता है वैसा अपने डेवलपमेंट करने के लिए, स्पिरिचुअली इंटेलेक्चुअली करने के लिए तौफीक दे। अल्लाह ताला, जितना डेवलपमेंट करने से भी अल्लाह तेरी जन्नत के लिए हम डिजर्व नहीं होते, सिर्फ और सिर्फ तेरी रहमत ही उसको लायक बनाती है। अल्लाह ताला, हम सब पर रहम कर, हम सब पर तेरी नजर डाल दे। अल्लाह ताला, हमको बोलना नहीं आती है, कैसा बोलना, बोलने से तू दुआ सुनता वो भी मालूम नहीं है। अल्लाह ताला, हमको जो अंदर की कैफियत है वो तू सिर्फ जानता है, सिर्फ कैफियत को जानता है। अल्लाह ताला,
ہماری ساری دعاؤں کو قبول کر ہم سب پر رحم کر۔ اللہ تعالیٰ یہی امید رکھتے ہیں کہ ایک غریب بیچاروں کی یہ جو ہاتھوں میں تیری جنت دے دے، تیری مغفرت دے دے۔ اللہ تعالیٰ جتنا تعریف کرنے سے بھی کم نہیں ہوتی، بہت بہت اعلیٰ ہے تو۔ اللہ تعالیٰ جس طرح تیری تعریف کرنا ہم کو آتی نہیں، لیکن یہ جو کیفیت ہے وہ تو آسمان سے بھی بھاری ہے، یونیورس سے بھی بھاری ہے، وہ کیفیت کو صرف تو ہی جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ایک غریب بیچاروں کو تیری جنت دے، تیری مغفرت دے۔ اللہ تعالیٰ تیری قربت حاصل کرنے کی توفیق دے۔ اللہ تعالیٰ یہ دعاؤں کو ہم سب کے لیے قبول کر اور مولانا صاحب کی مغفرت عطا کر۔ مولانا صاحب کو اعلیٰ لوگوں کے ساتھ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کر۔ اللہ تعالیٰ ہماری سی پی ایس مشن کو قیامت تک جاری رکھ، سلامت رکھ، اور جو دائیاں ہیں سنسیئرٹی کے ساتھ تیرے مشن میں داخل ہونے کے لیے ڈھونڈتے ہیں، اس سب کو سی پی ایس میں اکٹھا کر، اور سی پی ایس مشن کو بیسٹ آف دا بیسٹ مشن کر کے آخرت میں ہم سب کو ریوارڈ دے۔ مولانا صاحب کی بہت بہت ریوارڈ عطا کر۔ اللہ تعالیٰ تیرے مشن سے ہر لمحہ ہر منٹ جڑ کے رہنے والی پرسنالٹی دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اکٹھا کر۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو پکڑ کے رہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو پکڑ کے رہو، ہم سب کو چھوڑنا کو، خواب میں بھی چھوڑنا کو۔ اللہ تعالیٰ تو چھوڑنے سے ہم برباد ہوتے ہیں، ہم گمراہ ہوتے ہیں۔ خدا تیرے سوا ہم کو کوئی سہارا نہیں ہے۔ خدا تو ہی ہمارا طاقت ہے، تو ہی ہمارا ہمت ہے۔ خدا جب ایک انسان یہ جملہ کہے گا، خدایا تو ہی میرا طاقت ہے، تو ہی میرا سب کچھ ہے، اللہ تعالیٰ تو سب کچھ بن جاتا ہے ان کے لیے۔ اللہ تعالیٰ تو سب کچھ دے دیتا ہے۔ اللہ تو کریم ہے، تو رحیم ہے، تو رحمان ہے۔ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان میں روزے رکھنے کے لیے توفیق دیا ہے، تیرا شکر ہے، تیرا احسان ہے۔ جب تک اس دنیا میں ہماری آخری سانس چلتی ہے تب تک ماہ رمضان میں روزہ رکھنے کے لیے اور اسپرچل پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کرنے کے لیے توفیق دے، اور ہماری آخری سانس ایمان پہ لے لے، اور ہم سب کے لیے جنت کی گاڑی بھیج دے۔ یہ یاد ہے اس جنت گاڑی میں ہم چڑھ کے تیرے پاس آئے اور خوشی خوشی سے تیرے ساتھ ملے۔ اللہ تعالیٰ یہ سب دعاؤں کو ہمارے ساری سی پی ایس ممبر کے لیے اور ساری مومنوں کے لیے، دائیوں کے لیے قبول کر۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم۔ یہ آپ نہیں ہو تو کیا؟ کوئی اور میں کوئی اور جزاک اللہ عائشہ فار دا بیوٹیفل دعا، اور اللہ ہماری ان دعاؤں کو قبول کرے۔ جو خدا سے ہم مانگ پائے اور جو نہیں مانگ پائے، دونوں ہی اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کرے۔ وہ سب کچھ جانتا ہے، اور وہ مغفرت مانگنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اور ہماری اس ماہ رمضان کے اس چاند رات میں اور آخری رات ماہ رمضان میں انشاءاللہ ہم اسی طرح آگے سال اسی اپنی ٹیم کے ساتھ، تمام سی پی ایس لیڈی کے ساتھ اور بڑے پیمانے پہ ہم لوگ ملیں، اور ہر ایک انڈیویجول اپنی اس راستے پہ بہت سنسیئرٹی کے ساتھ، بہت زیادہ ایفرٹ کے ساتھ، مولانا صاحب کی جو ہماری لٹریچر ہمیں ملی ہوئی ہے، بہت ہی دل و جان سے اس کو ہم اپنے انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ اور اسپرچل ڈیولپمنٹ کے ساتھ ہم لوگ اس کو لے کر کے آگے بڑھیں، اور بھی لوگوں کو ہم اس سے جوڑیں انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہماری محنت کو قبول کرے اور ہمیں اور زیادہ اور زیادہ اور زیادہ محنت کرنے کی ہمیں توفیق عطا کرنا۔ ذرا پانی دینا، بہت وہ سوکھ رہا۔ اوور ٹو یو آپا، فہمیدہ آپا، اوور ٹو یو۔ ماشاء بینا بہت اچھی دعا کرایا عائشہ نے، ماشاءاللہ۔ بس اللہ تعالیٰ قبول کرے، اور ہمارے حساب کا دن بہت قریب آ گیا ہے۔ اللہ پاک ہمارے غلطیوں کو معاف کر دے، اور ہماری چھوٹی سی بھی جو بھی
मेहनत है, जो भी हम कर पाते हैं, जो भी हमारे पास सलाहियत है, उसको कबूल कर ले। हर वो इंसान जो भी अपने थोड़ा सा एफर्ट लगा रहा है, अल्लाह ताला उसको कबूल कर ले और ये सब दिन हमको बरी कर दे हर गुनाह से। स्तुति और डॉक्टर सफीना हम भी कुछ कहें। जी, आप अनम्यूट करें स्तुति। स्तुति, आपकी आवाज नहीं आ रही है। जी, Jazakallah, Appa, and Jazakallah, Aisha, for the beautiful dua. बस मैं यही दुआ करूंगी कि अल्लाह मियाँ हम सबको जो हमें रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है वो हम पूरी तरह से अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल करें। और जैसे आयशा ने बोला, अल्लाह मियाँ हमें एक ब्लिंक ऑफ आई के लिए भी हमें ना छोड़े, हमें ना भूलें, और हम सही रास्ते पे ही अपने मरे और हम काम करते करते ही जाएं। जिस तरह मदर मेरी was able to give birth to Jesus in the corner, सबको सबकी आंखों से बचा के, वैसे ही हम चुपचाप अपना मिशन का काम करें। जैसे उन्होंने जीसस क्राइस्ट को बर्थ दिया था एक कोने में जाके, वैसे ही हम अपना चुपचाप से कोने में काम करें, बुरी नजर से बचे। एंड अल्लाह मियाँ हमें स्ट्रेंथ, करेज, पेशेंस, विजडम दे कि हम अपना मिशन का काम चुपचाप करें और करते करते चले जाएं। And Allah, the way you brought relief to Noah from the flood, please bless us as our future and present are in your hands. We are always surrendering you with all sincerity. Lamia, please save us from the evil eye, and we do not go astray intellectually or physically anywhere. And बस यही दुआ है कि हम बस काम करें और जो जो अल्लाह मियाँ हमसे काम चाहते हैं वो हमसे काम ले ले, ताकि हम सामने खड़े हो सके और मौलाना से मिल सके। आमीन। आमीन। जज़ाकल्लाह स्तुति, आपने बहुत अच्छी दुआ की। इंशाअल्लाह आमीन, अल्लाह इसे कबूल करे। और डॉक्टर सफीना। कल का मैं एक तजुर्बा मुझे हुआ वो मैं शेयर करना चाह रही हूँ, उसी से मेरी दुआ मुझे समझ आई। कल मुझे एक लकड़ी की यहाँ मार्केट है उसमें जाना पड़ा और एक स्टूल लेना था। तो मैं ऐसे ही पहुंची शॉप पे, शॉपकीपर से मैंने कहा कैसा स्टूल है आपके पास। वो मुझे देखता रहा और फिर एकदम से बोला कि आप वही है ना सफीना तबस्सुम आंखों की डॉक्टर। तो मैं एकदम से ना वो हुई कि कौन है। फिर मैंने कहा जी। बोले कि अरे आपने तो बहुत अच्छा मेरा इलाज किया और आप तो एकदम से बैठिए यहाँ पर, और वो स्टूल लेकर आया बहुत सारे और बताइए कौन सा चाहिए। और फिर इस बीच में मैं स्टूल देख रही हूँ तो वो सब जितने लोग वहाँ वर्कर्स वगैरह हैं और लोग हैं उनसे इतनी इतनी तारीफ करने लगा कि इनके यहाँ इतना सस्ता काम हुआ, किसी डॉक्टर के यहाँ पे जाओ तो इतना महंगा इलाज होता है और इतना अच्छा है और इतना अच्छा स्टाफ है। तो मैं सोचने लगी कि ये मतलब पता नहीं कौन सा पेशेंट है और मुझे ध्यान ही नहीं है और इतनी ज्यादा ये मुझसे इन्फ्लुएंस्ड हुआ हुआ है। और मैंने फिर उसने मुझे स्टूल दिया, वो पैसे भी तैयार नहीं हुआ लेने के लिए। बड़ी मुश्किल से जब मैंने पैसे देना चाहा तो बिल्कुल इतने कम उसने पैसे लिए कि मैं तो हैरान रह गई कि इतने कम पैसे। मैंने कहा नहीं भैया और ले लो। उसने माना नहीं। वहीं पे मुझे आंसू आने लगे और मैं ये सोचने लगी कि कोई काम मैंने कभी किया होगा जिसका मुझे पता नहीं चला। इस आदमी को वो काम इतना पसंद आया और ये इसको एक्नॉलेज कर रहा है, इतना ज्यादा खुश हो रहा है और मैं इसको पहचान भी नहीं रही हूँ। काश अल्लाह ताला आखिरत में मैं पहुंचूं तो वहां पर भी फरिश्ते मुझे देखकर ऐसे ही एक्नॉलेज करें और मेरे उन अमल के लिए मुझे सराहें जो मुझे पता भी नहीं थे कि मैंने क्या किए। और इस वक्त इतनी जबरदस्त दुआ निकली
اور میں روتی روتی گھر واپس آئی. مجھے اتنا خوشی بھی ہو رہی تھی اللہ تعالیٰ سے کی رحمت نظر آ رہی تھی کہ کیسے ہم کچھ بھی کرتے ہیں تو اس کا کہیں نہ کہیں ہمیں صلہ ملتا ہے. اور اللہ تعالیٰ ہماری نیک نیتی ایسے ہی رکھے. جیسے ستوتی نے کہا ہم سب کو اسٹرینتھ دے, ڈیڈیکیشن کے ساتھ ہم لگے رہیں اس میں, تو ضرور اللہ سے امید ہے کہ وہ ہمیں ضرور ضرور جنت داخل کریں گے. آمین. آمین. آمین آمین. جزاک اللہ ڈاکٹر سفینہ فار دا بیوٹیفل دعا, اور جو آپ نے پوائنٹ آف ریفرنس لے کر کے جو دعا مانگی, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اسے قبول کرے. آپ آگے کیا کرنا ہے بتائیے. شبینہ میرا خیال 10-15 منٹ کے لیے کہا گیا تھا, تو جی اب ٹائم ہو گیا ہے. اوکے آپ. جزاک اللہ ڈاکٹر سفینہ. اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قبول کرے, ہم سب کو قبول کرے. میں 1 منٹ کچھ بات کر سکتی ہوں؟ جی اب. ہاں, السلام علیکم. آپ سب لوگوں کی دعائیں ایسی ہارٹ ٹچنگ دعائیں تھیں, عائشہ کی, ستوتی کی, ڈاکٹر سفینہ کی. واقعی میں مولانا نے ایسا ہم سب لوگوں کو وہ کرا ہے کہ دعائیں بھی کرنا, اور بس تو بہت. ہماری تو آج عید ہے, آپ لوگوں کی کل صبح ہوگی. جزاک اللہ, سب کو عید مبارک. اور رمضان ختم ہو گئے تو مولانا یہی کہتے تھے کہ جو رمضان میں ہم نے اپنی پرسنالٹی بنائی ہے, تو اللہ سے دعا ہے کہ وہ سارے سال ہمیشہ کے لیے ہماری پرسنالٹی اس سے بھی اچھی ڈیولپ ہوتی رہے, اور ہم بالکل صحیح کام کرتے رہیں. یہی اللہ سے دعا ہے. بس یہی کہنا چاہ رہی تھی میں. جزاک اللہ. ٹائم ختم ہو گیا ہے اور نہیں بات کروں گی. اوکے, جزاک اللہ. آمین. اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول کرے, ہمارا یہاں بیٹھنا قبول کرے, سی پی ایس مشن سے جڑنا قبول کرے, اور اس راستے میں جو ہم محنت کرتے ہیں انشاءاللہ آخری سانس تک ہم اس مشن سے جڑے رہیں, اور اسی طرح سے. آمین. تو انشاءاللہ we'll meet again tomorrow at 7 or 7:30. We'll update you. Inshallah we'll meet tomorrow. Eid Mubarak to all of you. Assalamu alaikum.